अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुनिया प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मदीहा मसूद। नाजरीन, हमारी कोशिश होती है कि पहुंचाई जा सके आप तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से वो खबरें जो आपकी नजरों से रहती हैं ओझल और कदावर खबरों के तूफान में हो जाती हैं गुम। आज के प्रोग्राम में हमारे पास है आपके लिए जन्नत नजीर वादी कश्मीर, म्यूजिकल नाइट भी और इसमें मौजूद नामवर फनकार, टोकरा कैसे तैयार किया जाता है और कौमी खेल की ग्राउंड की हालत जार भी, और मुलाकात होगी अमन का पैगाम लेकर मक्का मुकरमा तक पैदल जाने वाले पाकिस्तानी से भी। और भी इसके अलावा बहुत कुछ है, लेकिन पहले नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। कौमी हॉकी खेल जबूहाली का शिकार। मर्दान में हॉकी ग्राउंड के लिए 5 करोड़ मालियत से खरीदा गया ऑस्ट्रोटर्फ 2 साल से मौसम के रहमो करम पर खुले आसमान में पड़ा है। टोकरे की तैयारी एक मेहनत तलब काम है। राजनपुर के इस काम में मर्दों के साथ साथ खवातीन भी उनके शाना बशाना हैं, लेकिन उजरत चंद रुपयों के अलावा कुछ नहीं। दहशतगर्दी की लगी छाप को खत्म करने के लिए हाफिजाबाद के कसरत राय का पैदल हज और अमन वॉक। आम की काश्त में नुमाया मकाम रखने वाला शहर मुल्तान, जहां 125 से जायद अकसाम के खुश जायका आम दस्तयाब है, दुनिया भर में मांग के बावजूद बागात को खत्म करने का सिलसिला जारी। अगर आपने पेशावर का तारीखी और 118 साल कदीम अजायब घर नहीं देखा तो फिक्र न करें। अब आप म्यूजियम आएं या न आएं, अपने कंप्यूटर के माउस से सिर्फ एक क्लिक कीजिए और पेशावर म्यूजियम आपके मॉनिटर स्क्रीन पर हाजिर। और आज आपको दिखाएंगे बाबा बुल्ले शाह की नगरी कसूर की एक बहुत ही मशहूर सौगात अंदर से, जो अपनी लज्जत और मयार के एतबार से पाकिस्तानी नहीं दुनिया भर में मशहूर है। प्रोग्राम मेरी दुनिया में खुशामदीद आपको कहते हैं और सबसे पहले बात करते हैं कौमी खेल की। कौमी खेल हर तरह से हुकूमत की तवज्जो का मुंतजर है। मर्दान में हॉकी ग्राउंड के लिए 5 करोड़ रुपए मालियत से खरीदा गया ऑस्ट्रोटर्फ 2 साल से मौसम के रहमो करम पर खुले आसमान तले पड़ा है। हॉकी के खिलाड़ी मैदान में खेलने और प्रैक्टिस करने पर मजबूर, कीमती टैलेंट जाया होने लगा है। इंतजामिया की सुस्ती की वजह से खतीर रकम भी डूब गई है और खिलाड़ी अफसरदा हैं। मर्दान में हॉकी ग्राउंड का सियासत का गुन लगा साफ दिखाई देता है। साबका हुकूमत में खिलाड़ियों के मुतालबे पर 5 करोड़ की खतीर रकम से ऑस्ट्रोटर्फ बैरून मुल्क से मंगवाया गया। ताहम हुकूमत के आखिरी अयाम के बाइस कौमी खेल का मैदान सज न सका। 2 साल से ये मैदान खाली पड़ा है। हुकूमत खामोश है और इंतजामिया लापरवाह। खिलाड़ी नाहमवार मैदान में खेलने पर मजबूर हैं, जबकि ऑस्ट्रोटर्फ के ढेर लगे हुए हैं, जो हुकूमती अदम तवज्जो का मुंह बोलता सबूत है। सीनियर खिलाड़ियों का कहना है कि हम नौजवानों को हॉकी की तरफ राग़िब करने के लिए कोशिश हैं, ताकि वो मनफी सरगर्मियों से बच सकें और मुल्क और कौम का नाम रोशन करें। खिलाड़ियों की जो मुस्तकबिल के लिए सोचे, हमारे रीजन में जो कोई भी ग्राउंड नहीं है, कोई ऑस्ट्रोटर्फ नहीं है। पहले जो है ना, जो बंदे आते थे वो अब शार्ट हो गए। खिलाड़ियों का मुतालबा है कि हुकूमत हॉकी की तरवीज और तरक्की के लिए इक़दाम उठाए और उनके मसाइल हल करे। नकल के बगैर समझा जाता है आजकल इम्तिहान अधूरा। थोड़ी सी तैयारी तलबा के घर से करते हैं और बहुत सी मदद उन्हें कमरा इम्तिहान में मिल जाती है, और वो भी बूटी की शक्ल में। बूटी माफिया कौम के मेहमानों का मुस्तकबिल तारीख करने के लिए कोशा हैं। वो लेते हैं कुछ पैसे और हल करवा देते हैं पेपर्स। अमले की साज़बाज़ से और इंग्लिश का प्रचार तो कमरा इम्तिहान पहुंचने से पहले ही दुकानों पर बिकने लगता है, और वो भी महज 100 रुपए में।
تعلیمی بورڈ لاڑکانہ کے زیر اہتمام ہفتے کے روز 9ویں جماعت کا انگلش کا پرچہ ہوا، جس میں معمول کے مطابق طلبہ کھلے عام گائیڈز اور موبائل فونز ساتھ لے کر آئے اور دیدہ دلیری سے نقل کی، جبکہ انتظامیہ اور ویجیلنس ٹیمیں خاموش تماشائی بنی رہیں۔ پرچہ شروع ہونے کے ساتھ ہی فوٹو اسٹیٹ کی دکانوں پر بھی دستیاب تھا۔ دفعہ 144 نافذ ہونے کے باوجود امیدواروں کے رشتہ دار فوٹو اسٹیٹ مشینوں سے پیپر 100 روپے کے عوض خریدتے رہے اور حل شدہ پیپر بذریعہ چپڑاسی اور پولیس اہلکار امتحانی مراکز میں پہنچاتے رہے۔ جیکب آباد میں بھی طالب علموں نے خوب دل کھول کر نقل کی۔ امتحانی مراکز پر بوٹی مافیا کا راج رہا۔ نقل کروانے کے لیے امتحانی مراکز پر امیدواروں کے آنے سے پہلے نقل کا مواد پہنچ گیا۔ نہ لکھنا ہے نہ پڑھنا ہے، مگر سرٹیفکیٹ ہولڈر ہونا ہے۔ اس لیے بچوں کو نقل کروانے میں نہ صرف رشتہ دار بلکہ امتحانی مراکز میں تعینات پولیس اہلکاروں سمیت انتظامیہ بھی اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ نقل کے لیے عقل کا استعمال آپ نے دیکھا، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ بچوں کا اغوا بھی ہوتا ہے اور تاوان بھی نہیں مانگا جاتا۔ نہ جانے پھر اس اغوا کا مقصد کیا ہے۔ بہرحال جن کے بچے ان کی آنکھوں سے دور ہو جاتے ہیں ان کی زندگی میں غم ڈیرے ڈال لیتا ہے۔ چیچا وطنی کا محمد حسنین صرف 13 ماہ کی عمر میں اغوا ہوا تھا۔ والدین دکھ اور تکلیف کی تصویر بنے بیٹھے ہیں، حکومت سے بازیابی کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں، شاید ان کی دکھیاری کوئی سن ہی لے۔ چیچا وطنی سے اغوا ہونے والے 13 ماہ کے حسنین کا 22 دن گزرنے کے باوجود تاحال کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ محنت کش محمد الطاف کے مطابق حسنین گھر کے دروازے کے پاس بیٹھا تھا کہ نامعلوم برقع پوش خاتون اسے اٹھا کر لے گئی۔ پولیس نے مقدمہ تو درج کر لیا مگر بچے کو بازیاب کروانے میں ناکام رہی ہے۔ حسنین کے ورثاء کا حکومت سے مطالبہ ہے کہ حسنین کو بازیاب کروایا جائے۔ حسنین کی دادی نے انصاف نہ ملنے کی صورت میں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے خود سوزی کی بھی دھمکی دے دی۔ ملتان میں خستہ حالی کا شکار پرانی عمارتیں لوگوں کے لیے وبال جان بن چکی ہیں۔ بار بار انتظامیہ کو یاد دہانی کے باوجود شہریوں کی بات پر کان نہیں دھرے جاتے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ خستہ حال عمارتیں کسی دن بڑے نقصان کا باعث بن سکتی ہیں۔ رہنا بھی احتیاط سے پڑتا ہے اور گزرنا بھی۔ آئیے دیکھتے ہیں اسی حوالے سے ہمارے نمائندے کی رپورٹ۔ ملتان کے 6 ٹاؤنز میں 644 خستہ حال عمارتیں ہیں جن کو گرانے کے لیے کئی مرتبہ ڈیڈ لائن دی جا چکی ہے، لیکن ضلعی انتظامیہ کی عدم دلچسپی کے باعث عمارتوں کو گرایا نہیں جا سکا، جس سے گزشتہ 2 ماہ میں بوسیدہ عمارتیں گرنے سے 13 افراد جاں بحق جبکہ 39 شدید زخمی ہو گئے۔ لیکن اس کے باوجود خستہ حال مکانوں میں مقیم افراد اپنے مکانات چھوڑنے کو تیار نہیں۔ ابھی تک کوئی انتظامیہ کی طرف سے کوئی کام نہیں ہو رہا ہے۔ یہاں پر جانوں کو شدید خطرہ ہے کہ یہ کسی بھی وقت گر سکتے ہیں۔ انتظامیہ سے اپیل کرتے ہیں کہ انتظامیہ آ کے انہیں دوبارہ سے تعمیر کرے تاکہ ہم اپنی جانوں کو محفوظ کر سکیں۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق پنجاب حکومت بوسیدہ مکانوں کی تعمیر نو کے لیے تیار ہے، لیکن مقدمات کے باوجود مکانات مالک کسی بھی صورت اپنے گھر چھوڑنے کو تیار نہیں۔ اندرون شہر جس کی میعاد اب ختم ہو گئی ہے اور جو بہت سارے ایسے ہیں جہاں پہ میعاد تھی بھی تو لوگوں نے خود سے خود بنا لیے ہیں، جس کا کوئی نقشہ نہیں ہے، کچھ اور نہیں ہے، تو نوٹسز ان کے پاس موجود ہیں۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے پرسویڈ کر کے۔ بوسیدہ مکانات کی تعمیر نو کا تخمینہ 20 ارب روپے لگایا گیا ہے، اسی لیے ضلعی انتظامیہ کے تمام دعوے فنڈز کی عدم دستیابی پر صرف زبانی جمع خرچ ہی بن کر رہ گئے ہیں۔ انتظامیہ کی غفلت اور نااہلی کے باعث اندرون شہر میں واقع ان خستہ حال عمارتوں کی تاحال مرمت نہیں کی جا سکی، جس کی وجہ سے ان قدیم عمارتوں میں رہائش پذیر ہزاروں افراد کی زندگیاں بھی داؤ پر لگی ہوئی ہیں۔ کیمرامین محمد رفیق کے ساتھ جانشیر خان، دنیا نیوز، ملتان۔ حکومتی عدم توجہی کی ایک اور خبر آپ کو بتاتے ہیں۔ عوام ہے پریشانیوں میں مبتلا اور سرکاری عملہ گم رہتا ہے اپنی ہی دنیا میں۔
और वो भी ड्यूटी के वक्त। कोहटा में वापडा का अमला इस वक्त लूडो की बाजी खेलने में मसरूफ था, जब फोन की घंटी बार बार बज रही थी और मुलाजिमीन खेल के मजे लूट रहे थे। उनको क्या सरकारी नौकरी से है, किसी का मसला हल हो या ना हो, उनकी तनख्वाह तो उन्हें बर वक्त मिलती है। आइस्को ऑफिस नाड़ा मोटोर का शोबा शिकायत का अमला दौरान ड्यूटी काम करने की बजाय महफिल यारा सजाने लगा। दफ्तर छोड़कर दूसरे कमरे में बैठकर लूडो खेलने लगे, जबकि दूसरे कमरे में पड़ा फोन बार बार बजता रहा। लेकिन लूडो की बाजी में मस्त अमला फोन उठाने की जहमत कैसे गवारा करता। एक्सियन रवात और SCO नाड़ा मोटोर से राब्ता किया गया तो उनके मोबाइल मुसलसल बंद मिलते रहे। मेरी दुनिया में सिर्फ मसाइल ही नहीं, रंगीनियां भी हैं। रंगीनियां भी आपको दिखाई जाएंगी, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए प्रोग्राम मेरी दुनिया। वेलकम बैक। तफरी शहरियों का बुनियादी हक है, जिसका एहतमाम करना होता है जिले इंतजामिया ने। टोबा टेक्सिंग में जश्न बहारा म्यूजिकल नाइट का इंतजाम किया गया, जिसमें मुल्क भर से नामवर गुलकारों को मदऊ किया गया था। सुर और ताल का ऐसा संगम हुआ कि देखने और सुनने वालों पर सहर तारी हो गया। शायकीन झूम उठे, नौजवानों की बड़ी तादाद ने खूब भंगड़े डाले और महफिल को गरमाए रखा। टोबा टेक्सिंग में जश्न बहारा म्यूजिकल नाइट का एहतमाम किया गया, जिसमें नामवर गुलकारों की परफॉर्मेंस देखकर शायकीन झूम उठे। म्यूजिकल नाइट में मुल्क के मशहूर फनकारों ने अपनी सुरीली आवाज में गजलें, मिली नगमे और गाने गाकर समा बांध दिया। जबकि मिजाहिया फनकार ने खाके पेश करके हाजरीन से खूब दाद वसूल की। म्यूजिकल नाइट को देखने के लिए शहरी अपने अहले खाना के हमराह आए, जबकि नौजवानों की बड़ी तादाद भी स्टेडियम में मौजूद थी, जिन्होंने खूब भंगड़ा डालकर महफिल गरमाए रखी। जूते, जेवरात, ज़गबग मलबूसात हमेशा से है खवातीन की पसंद। गुजरात में पहली बार सजाया गया खवातीन के लिए ऐसा मेला, जिसमें उनकी पसंद की तमाम अशिया रखी गई। खवातीन तो बहुत खुश हुई, बच्चे और बच्चियों ने भी खेलों से खूब लुत्फ उठाया और इस मेले में मर्दों का दाखिला कतई तौर पर मना था। गुजरात में पहली मर्तबा खवातीन के लिए शूज का मेला सजाया गया, जिसमें रंग बिरंगे और नित नए डिजाइन रखे गए, जो खवातीन और बच्चों की तवज्जो का मरकज बने रहे। महंगाई के इस दौर में खसूसी डिस्काउंट पर खवातीन का हजूम लगा रहा। अवाम ने इफ्तिताही तकरीब को सचमुच का मेला बना दिया। मेला के मौका पर बरकी कमकमों और गबारों से पूरे हाल को भी सजाया गया। लेडीज बैग के खूबसूरत डिजाइनों ने खवातीन को अपनी तरफ राग़ब किए रखा। बच्चों की बड़ी तादाद ने भी इस मेले में शिरकत की। बहार का जश्न हो तो हर चेहरे पर खुशी के तासुरात नुमाया होते हैं। कसूर में जश्न बहारा की तकरीब मकामी बाग में मुनक़िद हुई, जिसमें बच्चों समेत खवातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। खवातीन सारा दिन मुख्तलिफ स्टॉल्स पर जाकर शॉपिंग करती रहीं। म्यूजिकल शो और फन फेयर ने तकरीब को चार चांद लगा दिए। बच्चों और बच्चों की परफॉर्मेंस ने हाजरीन के दिल मोह लिए। कसूर शहर में खवातीन के लिए फन फेयर और जश्न बहारा के हवाले से तकरीब मुनक्कद की गई। खवातीन और बच्चों ने तकरीब को बहुत पसंद किया। फन फेयर में दर्जनों की तादाद में खाने पीने की अशिया के स्टॉल्स लगे थे। बच्चों के लिए बरकी पंगूड़े भी लगाए गए।
خواتین کی دلچسپی کے لیے چوڑیوں کے اسٹالز لگائے گئے جہاں خواتین کا رش لگا رہا۔ تقریب میں میوزیکل شو کا بھی انتظام کیا گیا جس سے خواتین اور بچے بہت لطف اندوز ہوئے۔ اور لبوں کی شان پان کے بھی اسٹالز لگے۔ اس دوران مختلف اسکولوں کی جانب سے آنے والے بچوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ جشن بہارا کی تقریب میں ضلع بھر سے آنے والی خواتین، اسکولوں اور کالجوں کی طالبات سارا دن محفل موسیقی، میوزیکل ڈانس اور کھانے پینے کی اشیاء کی چیزوں سے لطف اندوز ہوتی رہیں۔ میری دنیا کے بہت سے شہروں کی سیر آپ کو کرانا ابھی باقی ہے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے پروگرام میری دنیا۔ ویلکم بیک دوستوں اور اہل خانہ کے ہمراہ سیر کے لیے نکلنا ہو تو بہار کا موسم بہترین ہے، کیونکہ اس موسم میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی خاص تقریب چل رہی ہوتی ہے۔ بہاول نگر وائلڈ لائف پارک میں جشن بہارا فیملی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں شہریوں کے لیے لطف اندوز ہونے کے لیے تھا بہت کچھ۔ خواتین اور بچوں نے بہت خوشیاں سمیٹی۔ بھاول نگر وائلڈ لائف پارک میں جشن بہارا فیملی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہریوں نے دوستوں اور اہل خانہ کے ہمراہ کثیر تعداد میں شرکت کی اور خوب ہلا گلا کیا۔ بچے اور بچیاں فیسٹیول کی رونق سے بہت محظوظ ہوئے۔ جشن بہارا کا میلہ ہے، یہ میری لائف کا پہلا میلہ ہے۔ یہ جب میں نے سارا کچھ دیکھا یہ تو بڑا اچھا ہے۔ ہم یہاں پہ بہت انجوائے کر رہے ہیں، ہم نے یہاں پہ کافی ساری چیزیں دیکھی ہیں جو ہمیں بہت زیادہ پسند آئی ہیں۔ فیسٹیول میں بچوں کے لیے جھولے لگائے گئے جس سے بچے بہت لطف اندوز ہوئے۔ خواتین کے لیے ملبوسات اور جیولری کے سٹالز بھی لگائے گئے جنہیں خواتین نے خوب پسند کیا۔ فیسٹیول میں آئے شہریوں نے ضلع انتظامیہ کے اس اقدام کو بہت سراہا۔ تقریب میں موجود گول گپے حاضرین کی توجہ کا مرکز رہے۔ جشن بہارا فیملی فیسٹیول میں خوشیوں کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے اور اس کی بدولت خواتین اور بچے خوشیاں سمیٹیں گے۔ صحت مند تفریح سے گھٹن اور شدت پسندانہ رویوں کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ بھلوال میں دی گئی فارغ التحصیل طلبہ کو پارٹی، جس میں طلبہ نے خوب ہلا گلا کیا، ہار پہنائے گئے اور پھول نچھاور کیے گئے اپنے اپنے انداز میں۔ تقریب کو شاندار پرفارمنس، اسٹیج شو، مزاحیہ شاعری اور پیروڈی جیسے رنگوں سے سجایا گیا تھا۔ آئیے ہم بھی حصہ بنتے ہیں۔ ہلا گلا، شور شرابہ، شاندار پرفارمنس، اسٹیج شو، مزاحیہ شاعری، پیروڈی، یہ سب کچھ ہوا پنجاب کالج بلوال میں، جہاں دی گئی فارغ التحصیل طالبات کو ایک شاندار پارٹی۔ کسی نے پہنائے ہار تو کسی پر نچھاور ہوئے پھول اپنے اپنے انداز میں۔ ذکر ہوا آرمی پبلک اسکول پشاور کا تو ہر آنکھ ہوئی اشکبار اور پیش کیا گیا بھرپور خراج عقیدت، وہ بھی ٹیبلو پیش کر کے۔ سرگودا بورڈ میں اول آنے والی طالبہ شیبہ لیاقت کو دیا گیا چیک پورے 1 لاکھ کا۔ شیبہ تھی بہت خوش، کہا یہ ہے محنت کا پھل۔ کالج پرنسپل شاہ جہاں نے گندم کی کٹائی کا موسم ہے جاری، میرپور خاص میں فصل کٹ چکی اور لگ چکے ہیں گندم کے ڈھیر، اور اب کسان اسے مناسب داموں پر فروخت کرنے کے لیے ہیں پریشان۔ کسان گندم کے جاری کردہ نرخوں سے نیچے گندم بیچنے پر مجبور ہیں، حکومت سے نقصان کا ازالہ کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ میرپور خاص میں گندم کی کٹائی شروع ہو چکی ہے۔ ملک بھر میں سب سے پہلے گندم کی کٹائی میرپور خاص سے ہی شروع ہوتی ہے۔ رواں برس ضلع بھر میں 1,58,000 ایکڑ رقبہ پر گندم کی فصل کاشت کی گئی، جس سے مقامی آبادکاروں کو تقریباً 22 لاکھ من گندم پیداوار حاصل ہوگی۔ حکومت سندھ نے گندم کی خریداری کے نرخ 1,300 روپے فی من مقرر کیے ہیں۔
محکمہ خوراک سندھ نے ضلع بھر میں 6.5 لاکھ من گندم کی خریداری کا ہدف مقرر کیا ہے۔ دوسری جانب حکومت کی جانب سے آبادکاروں کو گندم کا باردانہ فراہم نہیں کیا گیا، جس کے باعث مقامی آبادکار اپنی گندم بچانے اور قرضوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے گندم اوپن مارکیٹ میں 1050 روپے فی من فروخت کرنے پر مجبور ہیں، جس کے باعث آبادکاروں کو تقریباً 55 کروڑ روپے کا نقصان ہونے کا اندیشہ ہے۔ اور ابھی آپ کو سناتے ہیں حکومتی بے حسی کی ایک اور داستان۔ 21ویں صدی میں جہاں انسان صاف پانی خرید کر پیتا ہے، وہیں ڈیرہ بگٹی میں لوگ جوہر اور گندے تالابوں سے پانی پینے پر مجبور ہیں۔ یہ بیچارے تو خرید کر بھی پانی نہیں پی سکتے۔ انسان تو انسان، جانوروں کے پینے کے پانی کی جگہ بھی وہی ہے۔ حکومت اور انتظامیہ کی آنکھیں بند ہیں، نہ جانے کب کھلیں گی۔ یہ مناظر نہ 18ویں صدی کے ہیں اور نہ ہی کسی افریقی ملک کے، بلکہ ملک بھر کی گیس کی ضروریات پوری کرنے والے ضلع ڈیرہ بگٹی کے ہیں۔ یہاں رہنے والے انسان اور جانور دونوں برساتی جوہر سے پانی پینے پر مجبور ہیں۔ 10,000 سے زائد انسانوں کے لیے پینے کا صاف پانی دستیاب نہیں، اور جوہروں کا غلیظ پانی پینے کے باعث 50% آبادی ہیپاٹائٹس بی اور سی جیسے موذی امراض میں مبتلا ہے۔ مکینوں کا کہنا ہے کہ پینے کے پانی کے نام پر آنے والے کروڑوں روپے کا فنڈ خدا جانے کہاں چلا جاتا ہے۔ یہاں 10-15 سال سے ایک پانی واٹر سپلائی کا منظور تھا، وہ خراب ہو کے پڑا ہوا ہے۔ اس میں نہ پینے کا پانی ہے، کچھ سہولت نہیں ہے۔ ہم ان جوہڑوں سے اور تالابوں سے جا کر پانی پیتے ہیں جہاں پر کتے اور گدھے بھی وہیں جگہ پر پانی پیتے ہیں، ہم بھی وہی پیتے ہیں۔ ہمارا گورنمنٹ والا سے مطالبہ ہے کہ ہمارا یہ پانی کا مسئلہ حل کریں۔ پبلک ہیلتھ کے افسران کی ستم ظریفی سے لوگ الگ پریشان ہیں، ان کو دفتر میں داخل ہی نہیں ہونے دیا جاتا۔ عوام کی ہے حکومت سے اپیل کہ خود دارا ان کے حالات زار پر رحم کر کے انہیں فی الفور پانی جیسی بنیادی سہولت فراہم کی جائے تاکہ بیماریوں کے پھیلنے سے بچا جا سکے۔ میری دنیا میں اب آپ کو بتاتے ہیں کہ شدت پسندوں کی ہٹ دھرمی کے باعث پاک آرمی کے ایک اور جوان نے کیا جام شہادت نوش۔ شمالی وزیرستان میں جاری آپریشن ضرب عزم میں سفتر آباد کا رہائشی محمد نواز شہید ہو گیا۔ اہل خانہ اور اہل علاقہ نے محمد نواز کی شہادت پر فخر کا اظہار کیا۔ پاک آرمی کے چاقو چوبند دستے نے شہید کو سلامی پیش کی۔ شمالی وزیرستان میں پاک فوج کے جاری آپریشن ضرب عزم دتا خیل کے مقام پر دہشت گردوں نے حملہ کیا، جس کا پاک آرمی کے جوانوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ 4 شدت پسندوں کو جہنم واصل کیا اور 2 کو زخمی، لیکن صفدر آباد کا سپاہی محمد نواز شہید ہو گیا۔ سپاہی محمد نواز کو ان کے آبائی گاؤں میں ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں نماز جنازہ ادا کر کے سپرد خاک کر دیا گیا۔ شہید نے اپنے والدین اور ملک و قوم کا نام روشن کیا ہے۔ اس کے دوست جو ساتھ ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ سب سے آگے فرنٹ پہ یہی تھا۔ ہم تو 8 بھائی ہیں، ایک اگر شہید ہوا ہم سارے بھی شہید ہونے کے لیے تیار، ملک کے لیے تیار ہیں۔ اس موقع پر پاک آرمی کے چاقو چوبند دستہ نے لیفٹیننٹ کرنل وقاص احمد قریشی کی قیادت میں شہید کو سلامی پیش کی اور ان کے بلند درجات کی دعا کی۔ میری دنیا کے اور بھی شہروں کی سیر ہوگی، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے پروگرام میری دنیا۔ ویلکم بیک۔ تو وعدے کے مطابق آپ کو لیے چلتے ہیں جنت نظیر وادی کشمیر میں، جو اپنے قدرتی حسن کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک اعلیٰ مقام رکھتی ہے۔ باہر کا موسم آتے ہی یہاں سیاحوں کا رش لگ جاتا ہے اور دکانداروں کی خوب چاندی ہو جاتی ہے۔ اس کے دلکش نظاروں کو دیکھے بنا کوئی آنکھ نہیں رہ سکتی۔ وہاں پہنچ کر معلوم پڑتا ہے کہ کشمیر کو جنت یوں ہی نہیں کہتے۔ آئیے آپ کو بھی وہاں پر لیے چلتے ہیں۔
जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर अपनी खूबसूरती की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। साल के चारों मौसमों में यहाँ लोग सियाहत के लिए आते हैं। मौसम बहार शुरू होते ही इस इलाके में कुदरत के रंग मजीद निखर कर यहाँ आने वालों को दावत नजारा देते हैं। कश्मीर इज द फेमस फॉर एस्थेटिक्स स्प्लेंडेड नेचुरल ब्यूटी। जो कश्मीर है पूरी दुनिया में मशहूर है। आजाद कश्मीर के बालाई इलाकों में बर्फ पिघलते ही हर तरफ फैले कुदरत के हसीन रंग जलवे बिखेरते नजर आते हैं। वादी नीलम और वादी लीपा में बहार की आमद के साथ ही किसान खेतों में मसरूफ नजर आते हैं, जबकि इलाके की बहती आबिशारें और झरने आँखों को ठंडक बख्शते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इसे खूबसूरत बनाया और जब बहार की आमद होती है तो ये और भी खूबसूरती का मंजर पेश करता है। कश्मीर में जहाँ ठंडे मीठे पानी के चश्मे अपनी मिसाल आप हैं, वहाँ इन इलाकों में बहार की आमद के साथ ही बहने वाले दरियाए नीलम और दरियाए जेलम में भी पानी का बहाव तेज हो जाता है। गुज़िश्ता साल आजाद कश्मीर में 10 लाख से ज्यादा अफराद ने सियाहत की। बालाई मकामात पर अगर खाने पीने समेत रिहायशी सहूलियात को मजीद बेहतर किया जाए तो इससे इलाके में सियाहत को मजीद फरोग दिया जा सकता है। कैमरामैन मोहम्मद नवीद के साथ ख्वाजा काशिफ, दुनिया न्यूज, मुजफ्फराबाद। कसरत राय खरल, ये नाम है हाफिजाबाद के उस बासी का जिसने अमन वॉक की और पाकिस्तान से मक्का मुकरमा जा पहुंचा। इसके अलावा कसरत राय खरल ने पाकिस्तान में लगी दहशतगर्दी की छाप को मिटाने के लिए कई अमन वॉक्स भी की हैं। वो जहां भी जाता है उसका वालिहाना इस्तकबाल किया जाता है और एजाजी शील्ड से भी नवाजा जाता है। पाकिस्तान से मक्का मुकरमा पैदल अमन मार्च की हाफिजाबाद के रिहायशी कसरत राय खरल ने। डेरा इस्माइल खान से सवात तक की वॉक में तो लोग भी उनके शाना बशाना हो लिए, उनके गले में हार डाले और कदम से कदम मिलाकर चले। कसरत राय खरल का कहना है कि वो मुल्क में अमन और खुशहाली के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। अगर हुकूमत इजाजत दे तो वो अमन का पैगाम लेकर दहशतगर्दों के पास भी पैदल जाने को तैयार हैं। खरल ज़ादा कसरत ने कराची से खैबर तक भी अमन वॉक की। पाकिस्तान से अमन का पैगाम लेकर सऊदी अरब पहुंचने पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन करने और पाकिस्तान दहशतगर्द नहीं, ये साबित करने के लिए अमन वॉक्स की। खरल ज़ादा कसरत राय को अमन वॉक्स पर कई अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। अब आपको चखाते हैं कि मशहूर सौगात। बाबा बुल्ले शाह की नगरी कसूर की एक बहुत मशहूर सौगात है अंदरस्ते, जो अपनी लज्जत और मयार के एतबार से पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर में मशहूर भी है। दूर दराज से आने वाले बाबा बुल्ले शाह के मजार पर हाजिरी भी देते हैं और यहाँ से अंदरस्ते सौगात के तौर पर अपने अपने इलाकों को भी लेकर जाते हैं। आप भी कभी जाएं तो ये अंदरस्ते खाना न भूलिएगा। कसूरी अंदरस्ते अपने बेहतरीन मेयार और लज्जत की वजह से दुनिया भर में मशहूर है और दुकानों पर मुल्क भर से आए ग्राहकों का रश लगा रहता है। लाहौर से, पेशावर से, ये फैसलाबाद से, कराची से सब लोग कसूर भी आते हैं। अंदरस्ते हमारे कसूर से लेकर जाते हैं। ये 3 मुख्तलिफ जायकों में तैयार किया जाता है। इसमें पहला फ्लेवर चीनी, आटा और देसी घी से तैयार किया जाता है। दूसरे फ्लेवर में गुड़ और तिलों से घी में तैयार किया जाता है, जबकि तीसरा फ्लेवर खालस खोया और चीनी से देसी घी में तैयार होता है। कसूर में इस वक्त सैकड़ों दुकानों पर हजारों के हिसाब से दूर दराज से आए लोग अंदरस्ते खरीदते हैं। मैं जब भी लाहौर से आता हूँ तो अपनी फैमिली के लिए यहाँ से जरूर लेके जाता हूँ। जबकि यहाँ के शहरी अपने लिए तो खरीदते ही हैं, अजीजों अकारब के यहाँ जाते हुए ये अंदरस्ते सौगात के तौर पर ले जाते हैं। दुनिया भर से आए हुए लोग बाबा बुल्ले शाह के मजार पर हाजिरी देते हैं और फिर इन अंदरस्तों के जायके से लुत्फानंदोज होते हैं। अंदरस्ते चखे आपने, तो अब आपको सैर कराते हैं एक म्यूजियम की। पेशावर का तारीखी और 118 साल कदीम अजायब घर कई तहजीबों का अमीन है। अगर आपने ये म्यूजियम नहीं देखा तो फिक्र न करें। अब आप म्यूजियम आए या ना आए, अपने कंप्यूटर के माउस से सिर्फ एक क्लिक करें और पेशावर म्यूजियम आपके मॉनिटर स्क्रीन पर हाजिर हो जाएगा। महकमे
में आसार कदीमा और अजायब घर खैबर पख्तूनख्वा ने पेशावर म्यूजियम को दुनिया भर के लिए काबिल रसाई बना दिया है। वर्चुअल टूर के जरिए अब सिर्फ एक क्लिक पर दुनिया के किसी भी हिस्से में पेशावर के तारीखी अजायब घर के चप्पे चप्पे की सैर मुमकिन है। www.kprarchaeology.com पर तारीखी मकामात की तफसील उर्दू और इलाकाई समेत मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी ज़बानों में भी दी गई है। हम इसको मुख्तलिफ 4-5 लैंग्वेजेस में वर्चुअल टूर को लेके आ रहे हैं। चाइनीज़ ज़बान में, कोरियन ज़बान में, जापानीज़ में और जर्मन में और इंग्लिश में। इसकी बाकायदा पीछे अगर आप विज़िट करें लोकल ज़बानों में भी, पश्तो और उर्दू में भी आप इसको विज़िट करें तो बैकग्राउंड में आपको एक्सप्लेन भी नेटिव जो स्पीकर होगा वो आपको एक्सप्लेन भी करेगा। वर्चुअल टूर के जरिए पेशावर म्यूजियम की तमाम गैलरीज और यहाँ मौजूद नवादरात को देखा जा सकता है। इसी तरह सवात म्यूजियम और तख्तबाई में मौजूद गंदारा तहजीब के कदीम आसार की सैर को भी मुमकिन बनाया गया है। माहिरीन महकमा आसार कदीमा का कहना है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मुल्की व गैर मुल्की सयाहों की आमद में इजाफे का सबब बन सकता है। खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद दीगर अजायब घरों के वर्चुअल टूर्स की तैयारी का काम भी जारी है और जल्द ही तमाम अजायब घरों को अपने घरों में बैठकर देखा जा सकेगा। टेक्नोलॉजी ने जिंदगी के हर शोबे में बहुत सी आसानियां पैदा कर दी हैं। इन वर्चुअल टूर्स के जरिए आप पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी हिस्से में बैठकर पेशावर के इस अजायब घर की सैर कर सकते हैं। कैमरामैन नासिर नईम के साथ इमरान यूसुफजई, दुनिया न्यूज, पेशावर। हमारे प्रोग्राम को पसंद करने का शुक्रिया। हमारी हमेशा ये कोशिश रही कि पाकिस्तान के कोने कोने से आपको अहम मालूमात दें और यही काविश हमारी मुस्तकबिल में भी जारी रहेगी। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए दुनिया टीवी।